अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक औरत का हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल। इल्म के समंदर शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या खूबसूरत जवाब देकर इस औरत की रहनुमाई फरमाई। जानिए हमारे आज के इस वीडियो में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुई और आकर कहने लगी, ए अली रज़ी अल्लाह अन्हु, आप शेर खुदा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाज़ा करार दिया है। मैं आज आपकी खिदमत में एक सवाल लेकर आई हूँ, आप मुझे इसका जवाब दीजिए क्योंकि मुझे इस सवाल का जवाब बड़ी शिद्दत से दरकार है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, वाक़अतन मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात कही है कि मैं इल्म का दरवाज़ा हूँ। आप पूछे तुम क्या पूछना चाहती हो, मैं तुम्हें उसका जवाब दूँ ताकि तुम्हारी ज़िंदगी सहल हो सके। अब वो औरत आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहती है कि ए अली, मैं एक शख्स से बड़ी मोहब्बत करती हूँ और वो शख्स मुझसे मोहब्बत करता है। मैं उस शख्स से मोहब्बत करती हूँ सिर्फ़ और सिर्फ अपनी रूह की तस्कीन के लिए, लेकिन वो शख्स मुझे छूने की कोशिश करता है। वो मेरे जिस्म की जानिब अपना हाथ बढ़ाने की कोशिश करता है। वो मुझे छूकर अपनी नफसानी ख्वाहिशात का इजहार करना चाहता है, इन्हें पूरा करना चाहता है। ए अली, मैं पूछना ये चाहती हूँ कि क्या ये मेरे जिस्म को अगर छू ले, अगर वो अपनी नफसानी ख्वाहिश को पूरा कर ले, अगर वो अपने नफ्स की भूख मिटा ले तो क्या यह जायज़ है? क्या हम दोनों आपस में मुबाशरत कर सकते हैं बग़ैर शादी के? जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये पूछा गया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, मोहब्बत वो होती है जिस मोहब्बत के अंदर इंसान दूसरे इंसान की इज़्ज़त करे। अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में कि अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है तो सबसे पहले उसकी इज़्ज़त करता है। अगर वो शख्स तुम्हारी वाक़अतन इज़्ज़त करे तो इसका मतलब यह है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है, लेकिन वो तुम्हारे जिस्म को छूना चाहता है और तुमसे अपनी जिस्मानी और तुम्हारी जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहता है, तो उसका मतलब ये हुआ कि यह खालिसतन मुफादात का रिश्ता है जिसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं है। लिहाजा अगर तुम्हें ये लगता है कि ये मोहब्बत है तो तुम गलत हो, ये मोहब्बत नहीं है। ये तो सरासर अपनी हुस्न को मिटाने का एक तरीका है। मुहतरम नाज़रीन, असल मोहब्बत का ताल्लुक़ इंसान की ज़िंदगी के इस लम्हे से होता है जिस लम्हे में ऐसे ये एहसास हो जाए कि कोई शख्स मुझसे प्यार करता है और इस चीज़ को सोचते हुए उसका दिल और दिमाग रोशन हो जाए और वो मज़ीद किसी चीज़ की दुनिया से तवक्को न करता हो। वो ये जाने कि मैं ज़िंदगी में जो चीज़ चाहता था वो मुझे मुकम्मल तौर पर दस्तयाब हो चुकी है और अब मेरी ज़िंदगी इंतहाई सहल और आसान हो गई है। नाज़रीन किराम, आपको आज की इस वीडियो में ज़िना के बारे में भी बताया जाएगा कि इसके बारे में इस्लामी इरशादात है क्या। शादी से पहले अगर बीवी ने ज़िना किया हो और इसके शोहर को शादी के बाद अपनी बीवी के ज़िना के बारे में मालूम हो जाए तो इस शोहर को क्या करना चाहिए। नाज़रीन, सवाल और जवाब की सूरत में हम यह मसला वाज़ह कर देना चाहते हैं। इसका जवाब कुछ यूँ बयान किया जाता है कि एक आदमी ने बाज़ारी औरत से शादी की है। शादी से पहले वो मर्द इस औरत से नाजायज़ ताल्लुकात कायम करता रहा है और अब इन्होंने शादी कर ली है, तो क्या इन दोनों का आपस में निकाह जायज़ होगा? और अगर शादी के बाद पता चले कि मियाँ बीवी में से किसी एक ने माजी में ज़िना किया था तो इनके निकाह का क्या हुक्म होगा? बहुत सी झूठी बातों की तरह एक ये बात भी हमारे मुआशरे में कमिलमी की वजह से मशहूर है कि ज़िना करने वाले मर्द और औरत आपस में निकाह कर ही नहीं सकते, जबकि ये बात गलत है। बिलाशुबा ज़िना एक गलीज़ तरीन और गुनाह अजीम है, मगर इनको निकाह से रोकना दुरुस्त नहीं, बल्कि उलमा तो कहते हैं कि ऐसा शख्स अपना झूठा खुद ही कहे। मतलब अगर किसी से ये जुर्म हो जाता है तो इनको आपस में ही निकाह करना चाहिए ताकि उनके मामलात आपस में ही रहे और इनका निकाह बिल्कुल जायज़ है, मगर एक शर्त यह है कि वो निकाह से पहले सच्चे दिल से तौबा कर ले। तफसील कुछ इस तरह से है।
زانی عورت یا زانی مرد کا نکاح اس وقت تک صحیح نہیں جب تک وہ توبہ نہ کر لے، اور اگر عورت یا مرد توبہ نہیں کرتے تو ان کا نکاح صحیح نہیں ہوگا۔ یہ اشارہ عقد نکاح کی طرف ہے، یعنی یہ جانتے ہوئے کہ پناہ عورت بدکار اور غیر تائب ہے، اس سے نکاح مومن مردوں کے لیے حرام ہے۔ اسی طرح اپنی پاک دامن بیٹے کو کسی بدکار شخص کے نکاح میں دینا جو تائب نہ ہو مومنوں کے لیے حرام ہے۔ گندی عورت ایک گندے مردوں کے لیے ہے اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہے، اور پاک عورت ایک پاک مردوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر بھی مردوں اور عورتوں کے نکاح کے لیے دونوں کے پاک دامن ہونے کی اور بدکاری نہ ہونے کی شرط لگائی ہے۔ قرآن کریم میں ہے، غپیپہ عورتیں تمہارے لیے حلال ہے، اور ان لوگوں کی غپیپہ عورتیں بھی جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، بشرط یہ کہ اس سے تمہاری عرض مہر ادا کر کے نکاح میں لانا ہو، محض شہوت رانی اور پوشیدہ آشنائی نہ ہو، اور جس نے بھی ایمان کے بجائے کفر اختیار کیا اس کا وہ عمل برباد ہو گیا اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اس بات کی تائید میں کہ بدکار عورتوں یا بدکار مردوں سے جو تائب نہ ہو نکاح حرام ہے، ترمذی شریف کی یہ حدیث ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ مرثد بن مرثد نامی صحابی وہ ایسے جدار و بہادر شخص تھے جو مسلمان قیدیوں کو مکہ سے نکال کر مدینہ لے آیا کرتے تھے، اور مکہ میں اناق نامی ایک زانیہ بدکار عورت تھی۔ وہ عورت اس صحابی کی ان کے اسلام لانے سے پہلے کی دوست تھی۔ انہوں نے مکہ کے قیدیوں میں سے ایک قیدی شخص سے وعدہ کر رکھا تھا کہ وہ اسے قید سے نکال کر لے جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ میں اسے قید سے نکال کر مدینہ لے جانے کے لیے آ گیا۔ میں ایک چاندنی رات میں مکہ کی دیواروں میں سے ایک دیوار کے سایہ میں جا کر کھڑا ہوا ہی تھا کہ اناق آ گئی۔ دیوار کے اوٹ میں میری سیاہ پرچھائی اس نے دیکھ لی۔ جب میرے قریب پہنچی تو مجھے پہچان کر پوچھا، مرشد ہو نا؟ میں نے کہا ہاں مرشد ہوں۔ اس نے خوش آمدید کہا اور کہا آؤ رات ہمارے پاس گزارو۔ میں نے کہا اناق، اللہ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے۔ اس نے شور مچا دیا، اے خیمہ والو دوڑو، یہ شخص تمہارے قیدیوں کو اٹھائے لیے جا رہا ہے۔ پھر میرے پیچھے 8 آدمی دوڑ پڑے۔ میں خندمہ نامی پہاڑ کی طرف بھاگا اور ایک غار یا کنویں کے پاس پہنچ کر اس میں گھس کر چھپ گیا۔ وہ لوگ بھی اوپر چڑھ آئے اور میرے سر کے قریب ہی کھڑے ہو کر انہوں نے پیشاب کیا تو ان کے پیشاب کی بوندیں ہمارے سر پر ٹپکے، لیکن اللہ نے انہیں اندھا بنا دیا، وہ ہمیں نہ دیکھ سکے۔ وہ لوٹے تو میں بھی لوٹ کر اپنے ساتھی کے پاس جسے اٹھا کر مجھے لے جانا تھا آ گیا۔ وہ بار بر کم آدمی تھے، میں نے انہیں اٹھا کر پیٹھ پر لاد لیا۔ آخر کی جھاڑیوں میں پہنچ کر میں نے ان کی بیڑیاں توڑ ڈالی اور پھر اٹھا کر چل پڑا۔ کبھی کبھی اس نے بھی میری مدد کی، وہ بھی بیڑیاں لے کر چلتا۔ اس طرح میں مدینہ آ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ کر میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں اناق سے شادی کر لوں؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے، مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر یہ آیت الزانی لا ينكح الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ينكحها الا زان او مشرک وحرم ذلك علی المؤمنین، زانی زانیہ یا مشرکہ ہی سے نکاح کرے اور زانیہ سے زانی یا مشرک ہی نکاح کرے، مسلمانوں پر یہ نکاح حرام ہے۔ نازل ہوئی۔ آپ نے اس آیت کے نزول کے بعد مرثد بن ابی مرثد سے فرمایا اس سے نکاح نہ کرو، لیکن اگر زانی مرد یا زانیہ عورت زنا کے بعد سچی توبہ کر لے اور اپنے گناہ پر شرمندہ ہو تو ان کا آپس میں بھی نکاح جائز ہے، اور کسی اور کے ساتھ نکاح بھی جائز ہے، جیسا کہ کوئی مشرک مرد یا عورت شرک سے توبہ کر کے مسلمان ہو جائے تو ان کے ساتھ نکاح جائز ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفور الرحیم۔ جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور عمل کیا نیک، یہ لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ نیکیوں میں بدل لے، اور اللہ ہمیشہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔
دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔